السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج انشاءاللہ العزیز ہم سورۃ الکوثر پڑھیں گے اور تجوید کے رولز کے ساتھ اس کی تلاوت کریں گے، تجوید کے رولز کو بھی دیکھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی مجہول ادائیگیوں کا بھی جائزہ لیں گے۔ تو ہم شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر، انا اعطیناک إنا أعطيناك إنا أعطيناك الكوثر، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، فصل لربك وانحر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر۔ اب ہم اس کے تجوید کے رولز کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کے اندر کون کون سے رولز استعمال ہوئے ہیں۔ سب لوگ اپنی اپنی پینسلز کے ساتھ جو نئے رولز آئیں ان کو لکھ لیں، جو پرانے رولز ہیں ان کے ساتھ ان رولز کو ٹیلی کر لیں تاکہ پچھلے بھی ریوائز ہو جائیں اور آگے والے رولز جو ہیں وہ بھی لکھے جائیں۔ تو ہم شروع کرتے ہیں۔ انا، نون مشدد اور میم مشدد دونوں ایسے حروف ہیں کہ جن پر ہمیشہ گنہ ہوتا ہے۔ گنہ کہتے ہیں ناک میں آواز ٹھہرانا، ناک میں ایک الف کے برابر ناک میں نون کی آواز کو لے جانا۔ تو ناک میں نون کی آواز کو ایک الف کے برابر ٹھہراتے ہوئے ہم نے نون کو ادا کیا۔ ہم اس کو پڑھیں گے انا، اب الف ہے تو الف مدہ، الف پہلے والے حرف پر زبر ہے اس لیے اس کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے ہم نے پڑھنا تھا، لیکن جیسے ہی ہم نے آگے والے حرف کی طرف دیکھا تو آگے حمزہ تھا، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حروف مدہ کے بعد جب حمزہ آ جائے تو حروف مدہ کے اوپر ایک مد آ جاتی ہے، اس مد کو 3 سے 4 الف کے برابر لمبا کرتے ہیں۔ تو ہم اس کو 3 سے 4 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ ہم اس کو پڑھیں گے انا اعطیناک، انا اعطیناک۔ اب حمزہ جو ہے اس کو اقصی حلق سے ادا کیا، یعنی گلے کا وہ حصہ جو سینے کی طرف ہوتا ہے وہاں سے حمزہ ادا کیا،
और आइन को वस्त हलक से गले के दरमियान से हमने अदा करना है। तो हम इसको पढ़ेंगे आ, दरमियान में गले की आवाज़ में ठहराते हुए इसको हमने इसको अदा करना है। आ तोई न का तो जो है इसको मोटा पढ़ेंगे, पुर पढ़ेंगे। तो मोटा होता है और ता जो है वो बारीक होता है। तो को हमने मोटा पढ़ा। तो ज़बर या तोई, या साकिन से पहले वाले हरफ पर ज़बर हो तो फिर ये या लीन होगा। जो हरूफ लीन हैं वो दो हैं, वाओ और या। ये कब लीन होते हैं? जब या साकिन और वाओ साकिन दोनों हरूफ साकिन हो और इन दोनों से पहले वाले हरफ पर ज़बर हो, तो उस वक्त ये दोनों लीन हो जाते हैं। लीन का मतलब है नरमी से अदा करना, इतनी नरमी से अदा करना कि अगर कोई इन पर मद करना चाहे तो मद भी हो सकता है, यानी इनको कोई लंबा करना चाहे तो लंबे भी हो सकते हैं, लेकिन इनको लंबा नहीं करना। ठीक है, इसको इन हरूफ को लंबा नहीं करेंगे, लंबा किए बगैर इनको अदा करेंगे। तो ज़बर या तोई, आ तोई, तो ज़बर या तोई, आ तोई। तो हम इसको पढ़ेंगे आ तोई ना का, नून खड़ी ज़बर ना, एक अलिफ के बराबर इसको भी लंबा किया। हम इसको पढ़ेंगे आ तोई ना कल कौसर। अब ये देखें, लाम साकिन हरफ हमेशा अपने से पीछे वाले हरफ के मुहताज होता है कि अपने से पीछे वाले कोई ज़बर ज़ेर पेश वाला हरफ हो तो उसके साथ मिलना चाहता है। लिहाजा हमने लाम साकिन को काफ के साथ मिला दिया, क्योंकि अलिफ के ऊपर कोई हरकत नहीं थी, ना ज़बर थी, ना ज़ेर थी, ना पेश थी, इसलिए इसको लाम साकिन को काफ के साथ मिला दिया। तो फिर हम इसको पढ़ेंगे इन्ना आतोइना कल कौसर। अब देखें काफ ज़बर वाओ कौ, अब ये बाउलीन है, ये यारीन की मिसाल आ गई आपके सामने और ये साथ ही वाउलीन की मिसाल भी आ गई। वाओ साकिन और या साकिन जब इनसे पहले वाले हरफ पर ज़बर हो तो ये लीन होते हैं, इनको नरमी से, जल्दी से, आसानी से अदा करते हैं, लंबा नहीं करते। काफ ज़बर वाओ कौ। ठीक है, तो इसको हम पढ़ेंगे कौ सारो। अब रॉ जो है ये सा को नरमी से अदा करेंगे। ठीक है, तो हमने इसको पढ़ा इन्ना आतोइना कल कौसर। रॉ वक़फ़ की सूरत में साकिन हो जाएगा। वक़फ़ कहते हैं ठहरने को। तो जब हमने ठहरना कैसे होता है कि जब आयत ख़त्म होती है तो वहाँ पर थोड़ी देर ठहरा जाता है, सांस और आवाज़ दोनों को तोड़कर सांस लेने के लिए ठहरते हैं। तो इसलिए जब ठहरने के लिए हमने रुकना है तो उस वक़्त रॉ साकिन हो जाएगा, एंड वाला हरफ साकिन हो जाएगा। जब एंड वाला हरफ साकिन होगा तो रॉ को बारीक या मोटा पढ़ने के लिए पहले वाले हरफ को देखेंगे। रॉ पहले वाले हरफ पर देखें, अब ज़बर है तो हम इसको मोटा पढ़ेंगे। तो अगर रॉस पहले वाले हरफ पर ज़बर या पेश हो तो रॉ को मोटा पढ़ते हैं, अगर रॉस पहले वाले हरफ के नीचे ज़ेर हो तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे। तो हम इसको पढ़ेंगे इन्ना आतोइना कल कौसर। हमने मोटा पढ़ा कौसर। फसल्ली लिरब्बिका, स्वाद जो है ये भी मोटा होता है और सीन बारीक होता है। स्वाद को हमेशा मोटा पढ़ते हैं। फसल्ली, लाम मुशद्दद है, लाम के ऊपर शद, कंगी जहाँ पर भी ये छोटी सी कंगी आ जाए उस हरफ को मजबूती और क़ुव्वत से पढ़ते हैं। तो हमने इसको पढ़ा फसल्ली फसल्ली लिरब्बिका। रॉ के ऊपर देखें ज़बर है, रॉ के ऊपर ज़बर या पेश हो तो रॉ को मोटा पढ़ते हैं, रॉ के नीचे ज़ेर हो तो रॉ को बारीक पढ़ते हैं। तो यहाँ पर ज़बर है तो हमने इसलिए इसको मोटा पढ़ा। लिरब्बी, बा पर फिर शद है, मजबूती और क़ुव्वत से पढ़ा इसको। और काफ को लंबा नहीं करना, ना इतना लंबा हो कि इसको ऐसे लगे जैसे हम आगे अलिफ डाल रहे हैं, अलिफ के साथ मिलाकर इसको पढ़ रहे हैं। लिरब्बिका करके नहीं पढ़ना, और ना ही इसको इतना छोटा करना है कि इस पर झटका महसूस हो, यानी लिरब्बिका ऐसे करके ना हो, बल्कि इसको नॉर्मल अदा करना है। हम इसको पढ़ेंगे फसल्ली लिरब्बिका,
لربك وانحر. اب دیکھیں نون ساکن، میں نے آپ کو بتایا تھا ساکن حرف اپنے سے پیچھے والے حرف کے محتاج ہوتا ہے. ساکن حرف جو ہے اسے اپنے سے پیچھے والے حرف زبر زیر پیش والا حرف جو ہے اس کے ساتھ ملنا چاہتا ہے. تو ہم نے دیکھا تو الف کے اوپر کوئی اعراب نہیں تھا، نہ زبر تھی، نہ زیر تھی، نہ پیش تھی، تو اس لیے ہم نے اس کو واو کے ساتھ ملا دیا. تو ہم نے اس کو پڑھا وانحر. اب نون ساکن کے بعد دیکھیں حروف حلقی میں سے ہا آ گیا. ہم نے اخوا کی تعریف پڑھی تھی کہ نون ساکن کے بعد نہ جب حرف حلقی بھی نہ ہو، حروف یرملون میں سے کوئی حرف بھی نہ ہو اور با بھی نہ ہو، تو اس وقت ہم اخفا کرتے ہیں، نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر ادا کرتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ گیا، تو یہاں پر ہم اظہار کریں گے. نون ساکن کی آواز کو ظاہر کرتے ہوئے پڑھیں گے. جب یوں نون ساکن اور تنوین کے بعد، جب نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ جائے تو وہاں پر اظہار ہوتا ہے. نون ساکن اور نون تنوین کی آواز کو ظاہر کرتے ہوئے پڑھیں گے اور را جو ہے اس پر وقف کریں گے. تو پہلے ہی یہ ساکن ہے تو ساکن ہی رہے گا. ساکن حرف جو ہے را، جب را ساکن ہو تو اس کو موٹا یا باریک پڑھنے کے لیے اس سے پیچھے والے حرف کی حرکت کو دیکھیں گے. اس کے پیچھے دیکھا تو ہا کے اوپر زبر تھی، ہا کے اوپر زبر تھی. اگر یہاں پر اس را سے پہلے والے حرف پر پیش بھی ہوتا تب بھی ہم نے را کو موٹا پڑھنا تھا. را ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو را کو موٹا پڑھتے ہیں. را ساکن سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہوتا تو ہم نے را کو باریک پڑھنا تھا. تو ہم نے اس کو ادا کیا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. نون کو ہم نے ظاہر کیا، ون کر کے پڑھا، وان حر نہیں پڑھا. ہم نے کیا پڑھا اس کو وانحر. ان نون مشدد اور میم مشدد پر ہمیشہ گننا ہوتا ہے. ایک الف کے برابر نون کی آواز کو ناک میں ٹھہراتے ہوئے ادا کریں گے. تو ہم نے اس کو پڑھا ان شانئک. یہ الف ہے، الف پہلے والے حرف پر زبر، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر لمبا کیا. ان شانئک، شانئک. یہ حمزہ ہے، حمزہ ادا کریں گے شانئک هو الابتر. ہا جو ہے اس کو اقصی حلق سے اسی طرح ادا کیا، یعنی جو سینے کی طرف گلے کا حصہ ہوتا ہے وہاں سے ہا ادا کیا. اب لام ساکن تھا، ساکن حرف پیچھے والے حرف کے محتاج ہوتا ہے جس کے اوپر زبر زیر پیش ہو. تو الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں تھی، اس کو چھوڑ دیا. تو واو کے اوپر دیکھا تو زبر تھا، تو واو کو لام کے ساتھ ملا دیا هو الابتر. اب با جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ با حروف قلقلہ میں سے ہے. حروف قلقلہ کی مقدار 5 ہے. قوت مجدد اس کا مجموعہ ہے. جب حروف قلقلہ ساکن حالت میں ہوتے ہیں، سکون کی حالت میں ہوتے ہیں، یعنی اس پر یہ چھوٹا سا دال بنا ہوتا ہے، اس وقت ان پر قلقلہ ہوتا ہے. یعنی جیسے گیند جو ہے دیوار کو لگ کے واپس آتی ہے، ویسے ہی ان حروف پر یہ حروف جو ہیں وہ ان کی آواز بھی واپس آتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. تو ہم اس کو پڑھیں گے هو الابتر. تا کو باریک پڑھیں گے، را کی وجہ سے اس کو تا کو موٹا نہیں کریں گے. اب تور نہیں پڑھیں گے اس کو، اب تر. را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را جو ہے جب ہم نے اس پہ وقف کیا، ٹھہرے ہم یہاں پر، تو را ساکن ہو جائے گا. ساکن حالت میں را کو موٹا یا پور پڑھنے کے لیے اس سے پہلے والے حرف کی حالت کو دیکھتے ہیں. اس سے پہلے والے حرف پر اگر زبر یا پیش ہو تو را کو موٹا پڑھیں گے. اگر را ساکن سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہو تو باریک پڑھیں گے. تو لہٰذا یہاں پر را ساکن سے پہلے والے حرف پر ہم نے دیکھا تا کے اوپر زبر تھی، اس لیے ہم نے اس کو موٹا پڑھا. ہم نے اس کو ادا کیا ان شانئک هو الابتر. اب ہم اس کی مجہول ادائیوں کے بارے میں جانتے ہیں کہ لوگ کس کس طرح اس کو مجہول پڑھتے ہیں. بعض لوگ انا اعطیناک الکوثر، اس کو اس طرح ادا کرتے ہیں انا. ٹھیک ہے، نون کو مشدد اور گنہ کرتے ہوئے ادا نہیں کرتے تو یہ غلطی ہو جاتی ہے.
इसको पढ़ते हैं इन्ना, इसको पढ़ लेते हैं इन्ना, इन्ना, गुन्ना नहीं करते। अगर एक अलिफ के बराबर नाक में आवाज ना ठहराई तो गलती हो जाएगी। इन्ना आतोइनाकल कौसर। इसी तरह बाज लोग, ये ऊपर मद है 3 से 4 अलिफ के बराबर, इसको लंबा करना है। बाज लोग इसको लंबा नहीं करते बल्कि इसको इन्ना पढ़ देते हैं, इन्ना, ठीक है। छोटा करके पढ़ते हैं इसको तो ये भी गलत हो जाएगा। इसी तरह आतोइना का, यहाँ पे आइन की बजाय हमजा पढ़ देते हैं आतईना का, तो आ को ता से बदल देते हैं, ठीक है। आतईना का तो गलत हो जाएगा। बाद लोग इसको पढ़ते हैं आतईना का, आइन को हमजा से बदल दिया, तो आ को ता से बदल दिया और नून खड़ी जबर को नून जबर पढ़ लिया। क्या पढ़ते हैं आतईना का, तो गलत हो गया। सही अदायगी है आतोइनाकल कौसर। बाज लोग इसको अलग अलग पढ़ते हैं आतईनाका कल कौसर, अलग अलग करके पढ़ लेते हैं तो ये भी गलत हो जाएगा। सही अदायगी है इन्ना आतोइनाकल कौसर। और बाज लोग जो सा है इसको सीन पढ़ देते हैं, कौसर पढ़ देते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। सही अदायगी है इन्ना आतोइनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। बाज लोग इसको पढ़ लेते हैं और मजहूल अदायगी जो है इस तरह करते हैं इन्ना आतैना, आतैना का, आतैना कल कौसर, तो इस तरह पढ़ना भी गलत है। ये पंजाबी में कुरान पढ़ना है। दुरुस्त अदायगी है इन्ना आतोइनाकल कौसर। और मजहूल अदायगी में इसको इस तरह पढ़ते हैं फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, तो गलत हो जाएगा। सही अदायगी है फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। बाद लोग इसको पढ़ते हैं स्वाद को सीन से बदलते हैं, फसल्ली पढ़ देते हैं, फसल्ली, तो गलत हो जाएगा। स्वाद को सीन से नहीं बदलना, स्वाद को मोटा पढ़ते हैं तो इसको मोटा ही पढ़ना है, हम इसको पढ़ेंगे फसल्ली। इसी तरह बाद लोग इसको पढ़ते हैं फसल्ली, लाम के साथ या को शामिल कर देते हैं तो ये गलत हो जाएगा। अगर इसको पढ़ेंगे फसल्ली लिरब्बिका तो गलत हो जाएगा। फसल्ली करेंगे तो इसका मतलब हमने लाम के साथ या भी पढ़ दी। इसी तरह लिरब्बिका, लब्रब्बिका, तो गलत हो जाएगा। लाम के साथ जब लाम को लंबा किया तो इसका ये मतलब है कि लाम के बाद यहाँ पर हम या पढ़ रहे हैं। लिरब्बिका, रॉ लाम के बाद या पढ़ी और बा के बाद फिर या पढ़ दी, तो यहाँ पर या तो मौजूद ही नहीं है तो हमने इसको या के साथ नहीं पढ़ना। इसी तरह लिरब्बिका, अलिफ भी साथ लगा देते हैं, यहाँ पे काफ के बाद अलिफ को शामिल कर देते हैं तो ये गलत हो जाएगा। सही अदायगी है फसल्लि लिरब्बिका। इसी तरह बाद लोग इसको पढ़ते हैं व अनहर पढ़ देते हैं, अलिफ को भी अलिफ के ऊपर ज़बर अपने पास से लगाकर अदा कर देते हैं। यहाँ पर इजहार करना है तो इजहार नहीं करते, इसको पढ़ते हैं वहर, हा को हा से बदल देते हैं या खौ से बदलते हैं, वन खौर पढ़ देते हैं या वन हर पढ़ देते हैं तो गलत हो जाएगा। सही अदायगी होगी वन हर। हा को गले के दरमियान से निकालना है फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। इसी तरह बाज लोग इन्ना को पढ़ देते हैं इन्ना, इसको सही अदायगी है इन्ना। और बाद लोग इसको पढ़ देते हैं इन्ना, इन्ना पढ़ देते हैं। नून पर गुन्ना करते हुए अदा नहीं करते क्योंकि नून मुशद्दद है, नून मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होता है, तो यहाँ पर गुन्ना नहीं करते बल्कि क्या कर पढ़ देते हैं इसको इन्ना, इन्ना, तो गलत हो जाएगा। सही अदायगी है इन्ना। और बाद लोग इसको पढ़ते हैं एन्ना, एन्ना करके पढ़ देते हैं तो ये मजहूल अदायगी है। इसी तरह मजहूल अदायगी में पढ़ते हैं शान आका होवल अबतर, तो गलत हो जाएगा। सही अदायगी है इन्ना शानी आका हुवल अबतर।
بعض لوگ اس کو پڑھتے ہیں شأنیا کا، یہاں پر جھٹکا دیتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے، الف کو حمزہ سے بدل دیتے ہیں تو یہ غلط ہو جائے گا، جھٹکا نہیں دینا، اس کو آرام سے پڑھنا ہے، ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہوئے پڑھنا ہے، ان شانئک۔ بعض لوگ اس کو پڑھتے ہیں شانئک، نون کے بعد ایک یا لگا دی اور حمزہ کے بعد ایک الف لگا دیا اور پھر کاف کے بعد پھر ایک الف لگا دیا، تو لفظ ہی بگڑ کر رہ جاتا ہے، ایسے تو مطلب بھی چینج ہو جائے گا۔ ان شانئک، ایسے نہیں پڑھنا، کیا پڑھنا ہے، ان شانئک هو الابتر۔ بعض لوگ اس کو پڑھتے ہیں ہا کے بعد ایک واو دہل کر دیتے ہیں، واو ہا کو لمبا کر دیتے ہیں تو ہا کے ساتھ ایک واو ساکن لگا دیا تو ہوول پڑھ دیتے ہیں، تو غلط ہو جائے گا، صحیح ادائیگی ہے هو الابتر۔ اور بعض لوگ اس کو پڑھتے ہیں هو الابتر، تا کو تو سے بدل دیتے ہیں، اسی طرح را کو پور نہیں پڑھتے، اس کو پڑھ دیتے ہیں هو الابتر، تر پڑھتے ہیں ان شانئک هو الابتر، تو غلط ہو جائے گا، را کو موٹا پڑھنا ہے، باریک نہیں پڑھنا، ہم اس کو درست طور پہ ایسے پڑھیں گے، ان شانئک هو الابتر۔ یہ تھا آج کا سبق، اس سبق پر غور کریے، اس کو سنیے اور اس کے پیچھے پیچھے دہرائیے، اپنا سبق دہرائیے اور روز کو بھی اچھی طرح سمجھیے، ان کو لکھیے، ان کو یاد کریے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح طور پر قرآن پاک کو سیکھنے، سمجھنے اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔